पंजाब में इक्तदार की व्हील क्या किस्मत पाई है सूबा पंजाब ने, पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा, सबसे ज्यादा आबादी, लेकिन यहां पर कौन होगा वजीर आला, ये किसी को चैन नहीं आ रहा, सुकून नहीं आ रहा, करार नहीं आ रहा, और अभी भी ये मसला सॉर्ट आउट नहीं हुआ है। अब ये होने जा रहा है कि कल अदालत ये बताएगी कि वजीर आला साहब जो हैं यानी परवेज इलाही साहब एतमाद का वोट लेंगे या उनको लेना जरूरी है, अगर है तो वो कब होगा, और उसके बाद शायद वजारत जो आला है पंजाब की वो पीडीएम अपने पास रखने में जो इस वक्त तेजियां दिखा रही है उसमें कामयाबी भी हासिल हो जाए, ऐसा एक बड़े जिम्मेदार हल्कों की तरफ से क्लेम किया जा रहा है। बहरहाल आपको बताना चाहते हैं ये हुआ क्या, ये इक्तदार का जो मामला है, व्हीलचेयर का मामला है पंजाब की जो मौजूदा सूरत है, शुरू कहां से हुआ। 19 दिसंबर को गवर्नर पंजाब मोहम्मद बलीगुर रहमान साहब ने अपने एक मरासले में कहा कि वजीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही पार्टी सरबराह चौधरी शुजात हुसैन का एतमाद खो चुके हैं, जबकि पीटीआई और काफ लीग भी बाहमी इख्तलाफ का शिकार है। वजीर आला पंजाब ऐवान की अक्सरियत का एतमाद खो चुके हैं, इसलिए आइन के आर्टिकल 1307 के तहत 21 दिसंबर को शाम 4 बजे पंजाब असेंबली का इजलास तलब करें, जिसमें वजीर आला एतमाद का वोट लें। अब स्पीकर पंजाब असेंबली सब्तैन खान साहब ने 20 दिसंबर को एक रूलिंग दी। उन्होंने कहा जी कि अरकान असेंबली की रिक्विजिशन पर स्पीकर का तलब करदा असेंबली का इजलास 23 अक्टूबर से जारी है, जिसे सिर्फ स्पीकर ही बर्खास्त कर सकते हैं, और ये इजलास बर्खास्त होने तक गवर्नर नया इजलास तलब कर ही नहीं सकते हैं। लाहौर हाईकोर्ट के मंजूर वट्टू केस के फैसले के मुताबिक वजीर आला को एतमाद का वोट लेने के लिए 10 दिन का वक्त दिया जाना जरूरी है। गवर्नर की एडवाइस आईनो कानून के मुताबिक नहीं है, इसलिए इसे मुस्तरद कर दिया जाता है, तो वो एडवाइस मुस्तरद कर दी गई। फिर यह हुआ कि गवर्नर पंजाब की जानिब से वजीर आला पंजाब को डी नोटिफाई करने का जो मामला है, यानी कहानी में अभी मजीद ट्विस्ट आता है। 23 दिसंबर को गवर्नर पंजाब ने वजीर आला को एतमाद का वोट न लेने के बायस डी नोटिफाई कर दिया, और 23 दिसंबर के रोज ही वजीर आला चौधरी परवेज इलाही ने गवर्नर की जानिब से डी नोटिफाई किए जाने के इकदाम को लाहौर हाईकोर्ट में चैलेंज कर दिया। लाहौर हाईकोर्ट ने वजीर आला के असेंबली तहलील न करने के बयान हलफी पर केस की समाअत 11 जनवरी तक मुलतवी कर रखी है। अब सूरत हाल ये है कि जो एतमाद का वोट है वो लेना है, परवेज इलाही साहब वो वोट नहीं लेना चाह रहे हैं। पंजाब की मुमकिन तब्दीली के लिए किसके पास इस वक्त क्या ऑप्शंस हैं? कल अगर हाईकोर्ट ने वजीर आला पंजाब को गवर्नर की एडवाइस के मुताबिक एतमाद का वोट लेने को कहा, तो वजीर आला को 186 अरकान असेंबली की हिमायत हासिल करनी होगी, यानी इनिशियली ये करना होगा। अगर वो 186 का नंबर पूरा नहीं कर सकते तो रन ऑफ इलेक्शन होगा, जिसके तहत इजलास में मौजूद एमपीएज अक्सरियत हासिल करने वाले उम्मीदवार वो उसको वजीर आला करार पा जाएंगे, उनको करार दे दिया जाएगा। परवेज इलाही साहब अब एतमाद का वोट लेने के इनकारी हैं। इन हिज ओन वर्ड्स, शॉप इज क्लोज्ड नाउ। जरा सुनिए। जो गवर्नर ने ऑर्डर दिया है हम उसके ऑर्डर को मानते ही नहीं है, वो तो इलीगल ऑर्डर है। तो अगर हम मान लेंगे तो इसका मतलब है कि उसमें सारी कमी हमारी है, और जो गवर्नर चाहता है इलीगल ऑर्डर करके उसको हम कंफर्म कर दें। ये नहीं हो सकता, हमें कोई जरूरत नहीं है। शॉप इज क्लोज्ड। शॉप इज क्लोज। लेकिन कल लाहौर हाईकोर्ट की जानिब सबकी नजरें हैं। गवर्नर साहब कहते हैं कि अगर एतमाद का वोट नहीं लेते तो वो सुप्रीम कोर्ट तक जाने के लिए तैयार हैं, और उनकी सुप्रीम कोर्ट में जो दायर होने वाली दरखास्त है वो तैयार खड़ी है। ये उन्होंने एक इस हवाले से अपना बयान दिया। इस पर बात करेंगे, इसके बाद आगे बढ़ के जो नंबर गेम है उस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ अबूजर सलमान खान न्याजी माहिर कानून मौजूद हैं, अतर काजमी साहब स्टूडियो में मौजूद है। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। पहले जरा कानूनी राय आपकी हम ले लें। अबूजर सलमान साहब, ये वजीर आला पंजाब कहते हैं कि हम वोट नहीं लेंगे एतमाद का। ऑब्वियसली कल अदालत भी लगेगी और वहां पे ये केस आगे सुना जाएगा। क्या एतमाद का वोट लेना लाजिम है वजीर आला पे, क्योंकि गवर्नर साहब ने कहा है, और अब ये वोट लेना ही पड़ेगा, इसके अलावा और कोई चारा नहीं है कानूनी तौर पर? देखिए हमारे यहाँ दो चीजें हैं। इसमें पहले तो हम देख लें कि लाहौर हाईकोर्ट ने ऑर्डर जो किया था वो क्या किया था। लाहौर हाईकोर्ट ने कहा था कि हम बहाल कर देते हैं चीफ मिनिस्टर को, जो नोटिफिकेशन है हम मुअत्तल कर देते हैं, लेकिन आप असेंबली जो है उसको डिसॉल्व नहीं करेंगे सब्जेक्ट टू दिस कंडीशन। तो ये हो गया। लेकिन लाहौर हाईकोर्ट ने कहा था जहां तक वोट ऑफ कॉन्फिडेंस पे जो लेना है उन्होंने उस पे उन्होंने कहा था वो अगर वो चाहें तो वो ले सकते हैं। तो कोई डायरेक्शन मैंडेटरी नहीं थी लाहौर हाईकोर्ट की तरफ से कि आपने एतमाद का वोट लेना है। जहां तक दूसरी बात है कि अगर गवर्नर कह दे और हम ये मान लें कि वो उसने आईनी तौर पे और कानूनी तौर पे तकाजे सारे पूरे करके बिल्कुल कहा है
کہ آپ لیں تو پھر تو لازمن ہے، پھر تو آپ نے ایک ٹائم فریم کے اندر جو رولز آف بزنس ہے پنجاب اسمبلی کے 1997 کے 13 سے 14 دن میکسیمم، اس کے اندر آپ نے اعتماد کا ووٹ لینا ہوتا ہے. یو آر باؤنڈ بائی دا ڈائریکشن آف دا گورنر. لیکن یہاں پہ ایشو کیا ہے؟ ایشو یہ ہے کہ جو ویری ڈائریکشن آف دیٹ از انڈر چیلنج بفور دا لاہور ہائی کورٹ، اور وہ لارجر بینچ ہے، تو وہ اس میں دو ایشوز ہیں. ایک ایشو تو یہ ہے کہ گورنر کی جو سیٹسفیکشن ٹیسٹ تھا، جو اس نے اوپینین فارم کیا ہے، کیا وہ ٹھیک کیا ہے کہ دا چیف منسٹر ہیز لاسٹ ہز میجورٹی. اس کا مطلب ہے کہ وہ ہوا میں پاور ایکسرسائز نہیں کر سکتا، کوئی ٹینجیبل ایویڈنس ایگزسٹ کرے اس کے سامنے، پھر وہ کہہ سکتا ہے چیف منسٹر کو اعتماد کا ووٹ لے، اس کے بغیر نہیں کہہ سکتا. اور دوسرا جو قانونی اس میں سخم ہے وہ یہ ہے کہ جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ جو کہا گیا ہے کہ ایک آلریڈی ایگزسٹنگ سیشن چل رہا ہے تو ہم اس میں نہیں کالز کر سکتے دوسرا سیشن، ایک ججمنٹ پہ ریلائی کر رہے ہیں وہ. تو یہ دو لیگل ایشوز جو قانونی سوال ہیں وہ پہلے لاہور ہائی کورٹ میرے خیال سے پہلے یہ سیٹل کرے گی، اس کے بعد ہی کہے گی کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں. کیونکہ اگر یہ سیٹل کیے بغیر انہوں نے کہا اعتماد کا ووٹ لیں تو پھر جو گورنر کی ویری رولنگ ہے، جو ڈائریکشن ہے جس کو انڈر چیلنج ہے، تو وہ پھر کیس انفرکچوس ہو جائے گا اگر کہا جاتا ہے کہ آپ اعتماد کا ووٹ لیں. تو اس وجہ سے ضروری ہے پہلے اس بات کی ہمیں جواب مل جائے، لیگیلٹی ڈٹرمن ہو جائے اس کی. لیگل آپشن جو اس کو آپ نے کلیئر آؤٹ کرنے ہیں، جو سارے لیگل آبسٹیکل ہے، یہ بات تو فیئر انف ہے، بیکاز آبویسلی اب سیاست اور قانونی جو پیچیدگیاں ہیں وہ اتنی گڈمڈ ہو چکی ہیں. خاص طور پہ گزشتہ ایک سال سے ہم دیکھ رہے ہیں بار بار معاملہ جو پارلیمان جو ہے وہ سالو نہیں کرتی، عدالت کے پاس جاتا ہے، عدالت جو ہے کوئی ڈائریکشن دے کے واپس بھیجتی ہے، پھر معاملہ الجھتا ہے، دوبارہ عدالت کے پاس جاتا ہے. سو یہ جو کہتے ہیں نا اتنے یہ آپس میں معاملات کمپلیکیٹڈ کر دیے ہیں کہ اب عدالت اور سیاست اور عدالت ہر اس کے دو پہلو ہیں نا. تو اس کا جو سیاسی پہلو ہے کاظمی صاحب، کیا قانونی طور پہ تو وہ طے کر لیں گے کہ بھئی ووٹ آج لینا ہے، کل لینا ہے، نہیں لینا، پرسوں لینا ہے، یا وٹ ایور جو اس میں انہوں نے اس کو اسٹے لینا ہے جو آگے. سیاسی طور پہ اگر آپ کو کہا جاتا ہے کہ اعتماد کا ووٹ لیں، کیونکہ دوسری سائڈ یہ کلیم کرتی ہے جس طرح سے بھی، 1 نمبر سے 2 نمبر سے جس طرح سے ہمارے پاس ووٹس ہیں، وہ اس کا اگلا سٹیپ ہے، اس پہ میں بات کروں گی. تو آپ کو اعتماد کا ووٹ لینا نہیں چاہیے ہے یا پھر آپ قانونی تکنیکی پیچیدگیوں کے پیچھے چھپنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں، گزشتہ روز جو اجلاس ہوا پنجاب اسمبلی کا، اس میں 16 سے زیادہ انہوں نے بل پاس کیے. اس کا مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہی تھا کہ شو کرنا کہ جناب ہمارے نمبر اس وقت ہم اکثریت میں ہیں، ہمارے نمبر آپ سے زیادہ ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ کون سا ایسا واقعہ ہوا جس کے بعد گورنر صاحب نے یہ سمجھا کہ اب یہ جو جماعت ہے اس کے پاس مکمل ووٹ نہیں ہے یا ان کو ایوان کا اعتماد حاصل نہیں ہے. جہاں تک چودھری شجاعت صاحب کا تعلق ہے، آپ نے ذکر کیا، چودھری شجاعت صاحب تو پہلے دن ہی خلاف تھے پرویز الہی صاحب کے. وہ تو پہلے دن ہی کہہ رہے تھے کہ جناب ان کو ووٹ نہ ڈالیں، اور پہلے دن ہی 10 بندے ان کے فارغ کر دیے گئے تھے، ووٹ نہیں گنے گئے تھے. تو یہ ساری چیزیں تو پہلے ہی حل ہو چکی ہیں. تو مسئلہ یہ کہ سیاست تو دونوں طرف سے کھیلی جا رہی ہے. اور اس ساری ایکسرسائز دیکھیں جو پنجاب کے اندر ایکسرسائز ہو رہی ہے یا دیگر جگہوں پہ ایکسرسائز ہو رہی ہے، اس کا ایک مقصد ہے. مقصد یہ ہے کہ جو انتخابی سیاست ہے اس میں نہیں جانا، انتخاب میں نہیں جانا، انتخاب کو روکنا ہے. ایک طرف ایک دھڑے کی کوشش ہے کہ ہم نے الیکشنز میں جانا ہے، دوسرے دھڑے کی یہ کوشش ہے کہ زمین آسمان ایک ہو جائے، الیکشنز میں نہیں جانا. اور اسی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہر کوئی اپنی اپنی سیاست کر رہا ہے. آپ کے نزدیک کیا اس وقت پرویز الہی صاحب کے پاس نمبرز موجود ہیں سی ایم پنجاب ہونے کے لیے؟ کل 180 انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس لوگ ہمارے آئے ایوان میں، 6 ہمارے پاس نہیں تھے، کوئی ناراض ہو گئے، کوئی پتہ نہیں ادھر ہو گئے ادھر ہو گئے. وہ کہتے بہرحال کہ ہم اگر اس میں نہ جیت سکے، 186 نہ لے سکے، رن آف الیکشن میں وہ کانفیڈنٹ ہیں کہ ہم لے پائیں گے. آپ کی کیا اسیسمنٹ ہے کہ کیا؟ دیکھیں، کل جو قانون سازی ہوئی ہے اس کے بعد تو یہ ہے کہ اگر 186 نہ بھی ہوں، جو اس طرح آپ نے ذکر کیا، رن آف الیکشنز میں ان کے نمبر زیادہ ہیں. اور دوسری بڑی امپورٹنٹ چیز، اس موقع کے اوپر جو کردار سامنے آتے ہیں نا، جیسے مومنہ وحید صاحبہ سامنے آ گئی، پہلے ہم نے 15-20 بندے دیکھے تھے. دیکھیں اب یہ بھی ایک فیصلہ کرنا پڑے گا، کیا اس طرح کے کردار وہ کسی بھی جماعت سے ہوں، کوئی نون لیگ کو چھوڑے، پیپلز پارٹی کو چھوڑے یا تحریک انصاف کو چھوڑے، کیا اس طرح کے کرداروں کو اگلی ہم اسمبلی میں بھی رکھیں گے، دوسرے لوگ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے؟ کیا گارنٹی ہے کہ اگلی اسمبلی میں دوبارہ یہ سب کچھ نہیں ہوگا؟ تو بہت ساری چیزیں ہیں جو کرنی پڑیں گی، اور اس کے لیے ضروری یہی ہے کہ آپ اگر انتخابی سیاست کی طرف جائیں، لیکن لگتا یہ ہے کہ سب کچھ کرنا ہے، انتخاب نہیں کرنا. اسمبلیاں بچانی ہے نا، یہ تو وہ کہہ چکے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم آبویسلی پی ڈی ایم میں ہم ہر طریقے سے سیاسی طور پہ نمبر حاصل کر کے اسمبلی کو بچانا چاہیں گے. اور اگر آپ سیاسی طور پہ اف یو وانٹ ٹو ٹیک اے شاٹ ایٹ اٹ، یہ ان کا قانونی بھی اور سیاسی حق بھی ہے. لیکن ایشو یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب
आपको लगता है कि एतमाद का वोट लेंगे आगे आने वाले दिनों में या ले पाएंगे? मुझे नहीं लगता कि वो लेंगे। ले पाएंगे ये तो एक अलग बहस है, इसलिए कि वो कहते हैं हमारे नंबर्स पूरे हैं। लेकिन जो वजीर आला साहब ने दो टोक अल्फाज में कहा कि जनाब हम क्यों उनका हुक्म माने, हम क्यों करें, मेरे ख्याल में इसमें एक चीज ये भी हो सकती है कि जो मेरी अपनी इतलात है कि कम से कम 3 मेंबर ऐसे हैं पीटीआई के जी। जो मुनरिफ हो सकते हैं। वो खुद कहते हैं, वो हो सकते हैं, क्लेम करते हैं 3 मेंबर हमारे बाद। वो बुनियादी वजह है जिसकी वजह से वो वोट नहीं लेंगे। लेकिन उनकी कोशिश वही होगी कि ये तहरीक अदम एतमाद लेके आए और रन ऑफ जो इलेक्शन हो वोटिंग उसमें हम दोबारा मुंतखब हो इसका एक और एंगल है, मैं भी